अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खेत खलियान के साथ मैं हूं अतर लाशारी और आज का प्रोग्राम हम कर रहे हैं आम के ऊपर। मिर्जा गालिब का पसंदीदा आम और फिर मुल्तान, क्योंकि मुल्तान की एक बड़ी पहचान जो है वो यहाँ का आम भी है और कहा जाता है कि मुल्तान जहाँ पर औलिया की धरती है वहाँ आमों की भी सरजमीन है। तो आज हम पहुंचे हैं अपनी टीम खेत खलियान के साथ मुल्तान में, और मुल्तान के एक प्रोग्रेसिव फार्मर हैं। आज हम जरा उनका बाग विजिट करने आए हैं, उनसे जरा जानेंगे कि इस दफ़ा आम की क्या सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है, और आम की मार्केटिंग, आम की पल्प, इस सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। प्रोग्राम में आज हमारा साथ देंगे जनाब सरफराज भट्टी साहब। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, मेरे बड़े भाई हैं और मुल्तान के जो चंद प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं, आम के बागबान हैं, उनमें से ये लीडिंग इनका नाम है। बट साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और गुज़श्ता साल भी मेरे ख्याल में हमने यहाँ पर एक विजिट किया था। इस दफ़ा भी माशाल्लाह क्या सूरत हाल है इस दफ़ा बाग की? अंब था जड़ा है अल्लाह ताला दी मर्जी है कि मौसम बेशक गर्मी इतनी पौंदी है, लेकिन उनके कंटिन्यूटी गर्मी दी या टेंपरेचर डाउन दा है कि अल्लाह ताला दा अपना एक निज़ाम है। ई दफ़ा मौसम ने इंतहाई फेवर की थी, यदि वजह नाल बंपर क्रॉप है बड़े अरसे बाद, खासकर समर बैश चौसा। ठीक है, ई वेले यकीनन बहुत ज्यादा क्रॉप दी वजह नाल रेट्स थोड़ा जिहा फ्लक्चुएट थे, तले आए गो के आउटलेट्स मल्टीपल थी गए, लोग हुण खुद डिजिटल मार्केटिंग वाले पासे भी आ गए। उनका यह कि नेट दे आर्डर प्लेस थी, लोग फार्मर अपने फार्म्स तो या परचेज करके वो लोगों को अंब भेज देते डायरेक्ट। एक मार्केटिंग की नवी जड़ा है एक लहर चल पई और बहुत ज्यादा एक आउटलेट ये भी बन गई चौथी। बिल्कुल ठीक है। ते प्लस ये कि ज्यादा कराप है, अच्छा पल फैक्ट्रीज भी चलते पे, उनके अलावा बे इदारे भी जड़े इंटरनेशनल लेवल दे। गुज़श्ता साल दे निस्बत कितना फर्क हो सी दफा? ये दफा डबल कराप है, कम अज कम डबल है, बल्कि शायद डबल तो भी ज्यादा हो। समर बेस्ट चौसा दी बाकी तकरीबन ठीक, बाकी बराबर है पे, क्योंकि समर बेस्ट चौसा एक ऐसा अंब है क्योंकि फलों का बादशाह अंब है, ते अंबे का बादशाह समर बेस्ट चौसा है। अच्छा सर, बई एक मैं चीज जी पूछना चाहता कि असा दे पे भट्टी साहब आओ कि ए फ्लड इरीगेशन जी है उथई हुई है बाग को, पानी द टाइमिंग तुसा क्या रखी हुई है? ये फल जरा है वो तैयार है। खूबसूरत सवाल कीता तुसा। गाल है कि जेडी फ्लड इरीगेशन है ना, ये एज पर रिक्वायरमेंट होती। तुसा देख गिनो ग्लोबली अमेरिका दे विच भी, कैनेडा दे विच इतनी गर्मी है, उथे मॉर्टेलिटी शुरू थी लोगों की इवें, क्योंकि जिंदा चीज है, फल भी दरख्त भी जिंदा है। अगर असा अज को फ्लड इरीगेशन ना करूं तो ये जड़ा है इंदा टेंपरेचर उत्ते थी वैसी मजीद ये अंब जड़ा है ये पकन लग वैसी ज्यादा और नुकसान थी। लिहाजा जमीन को ठंडा रखना और दरख्त को भी उनकी सर्वाइवल वास्ते भी साकू जी फ्लड इरीगेशन ये वक्त की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा भाई एक चीज जी असा मुख्तलिफ जगह दे दे दें नाज़रीन, ये आप जो है वो देख रहे होंगे पीछे कि आम हैं मुख्तलिफ तरतीब के साथ जो हैं वो लगे हुए हैं। अच्छा ये फिर मिसो के असा कुछ बागन दे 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 हैं कि चुगले पढ़ा रहे सर कि भी जरा पानी है, कुछ माहिरीन ये आते हैं कि अंब दे तने को डायरेक्ट ना लगे, लेकिन इतना सा दे पे हैं कि डायरेक्ट तने को भी लगता पे, ये क्या डिफरेंस है? जी हाँ, ये पिया कि तन्ने दे नाल भी असा थोड़ा जिहा उच्चा कीता होया होंदा है, लेकिन असा फ्लड इरीगेशन अगर दरमियानी करो तो वल रूट रॉट नहीं थींदा। अगर तुसा तन्ने नाल जेडी मिट्टी है वो गाल सही गाल करेंदे वो भी, लेकिन असा कोई अगर हाथ कंटिन्यूसली अगर असा फ्लड इरीगेशन करे सो तो वाली दी स्किन गल सकती है, नुकसान रूट रॉट थी सकता है। लेकिन असा ये महीना डेढ़ करे नहीं दे नाल नुकसान नहीं, क्योंकि पानी लीच डाउन थे वेंदा और भी वेंदा है, क्योंकि गर्मी है इंतहाई। ते ऊ लिहाज नाल नीड ऑफ द टाइम है कि असा को फ्लड इरीगेशन करनी पौंदी। अच्छा फ्लड इरीगेशन करनी पौंदी है। अच्छा जेडे बाग विच मौजूद हैं एक सारा भिरा लंघिया इडिया से इडियो वालेकुम सलाम, क्या हाल है तुहाडा? ये देखो सही ये जो है अच्छा ये क्या है सर? इंदे नाल तुसा हम तोड़ने दे ये हम तोड़ ताकि ढावे ना तले। ठीक है। और ये
ڈٹھن تھے ڈو ہوکس بنے نے ڈو درمیان وچ گیپس ان وچ اب پھس کے تے ایویں تلے آویں تے ایتھے دیکھ نا اے دیکھ یہ ناظرین آپ کو یہ دکھا رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ ایسے یہ اس کو جب کھینچیں گے تو یہ ٹوٹ کے اندر آ اور نیچے گرنے سے بچ جائے گا. جب یہ آم نیچے گرتا ہے تو یہ تقریباً مر چکا ہوتا ہے، یہ ایکسپورٹ کے قابل رہتا ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ایکسپورٹ کے لیے یہ سب سے بڑا جو ریکوائرمنٹ ہے، تو اس کے لیے یہ نیٹ بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس میں آپ دیکھیں پھر اس کو ہم دھو بھی لیتے ہیں تاکہ اس کی اچھا اسی چیز کے حوالے سے میں سوال کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمارا جو آم ہے وہ زیادہ تر ڈیمیج ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارے کل بھی میں ایک جگہ پہ دیکھ رہا تھا باغ میں توڑا کر رہے تھے، اس کو ایسے زور سے جھٹکا دیتے ہیں، وہ آم نیچے آیا، نیچے گرا، تیزی کے ساتھ ہٹ ہوتا ہے زمین پہ، یا وہ اس کے ساتھ بھی توڑ رہے ہیں تو ان کو اندازہ نہیں ہوتا، بس ایسے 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 کر کے وہ نیچے گر رہا ہوتا ہے. تو وہ کتنا پرسنٹ جو باغ کے اندر آم ہے اگر اس طرح سے آپ کریں گے تو ڈیمیج ہو جائے گا؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ تو انتہائی اس کے اندر ہر شخص کا جو اس سے منسلک ہے اس بزنس سے اس کا کچن چلتا ہے، تو یہ تو روزی والی چیز ہے. ہر شخص کو چاہیے جو اس کی پکنگ کرتا ہے اس کو بھی اسپیشلی اس نے بھی گھر کما کے لے جانا اپنا کچن. تو آم کو اگر گرائیں گے نیچے تو آپ اس کی عزت نہیں کریں گے تو پھر یہ آپ کو قیمت بھی نہیں ملے گی. آپ کا جو ٹھیکیدار ہے بیخر ہے وہ بھی بیچارہ خوشحال نہیں ہوگا، ذمہ دار سبھی کو نقصان ہے اس چیز کا. اور سب سے عام کی جو صحیح پروٹوکول جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو گرنے نہ دیا جائے. اگر گر جائے تو یہ ایکسپورٹ کے قابل بالکل بھی نہیں رہتا. اچھا اس وقت تو اس کو اندازہ مطلب نہیں ہوتا ہوگا کہ گرا ہے جو کہیں سے ڈیمیج ہوا، لیکن جب پک جاتا ہوگا جی بالکل صحیح کہا آپ نے، اس کی وہ چیزیں نکلتی ہیں. آپ نے بالکل صحیح کہا ہے، جب یہ پک جاتا ہے پھر اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ جی ہے. اسی لیے جو اچھے ایکسپورٹرز ہیں وہ فارم پہ آ کے خرید کے اور پھر جا کے ایکسپورٹ کرتے ہیں، وہ کامیاب رہتے ہیں. اگر آپ منڈی سے کہ گرا ہوا کہ اس کے ڈنڈے مار کے اتارے ہیں لوگوں نے، اور لوگوں کو تو خیال رکھنا چاہیے کیوں ڈنڈے مارتے ہیں. تو میں تو کلیکٹیولی پورے ریجن میں، پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں میں کہتا ہوں سبھی فارمر کو چاہیے کہ آم کو اس کی عزت تو دو، آم کو اس کا جو ریکوائرمنٹ ہے وہ تو پوری کرو. اس کا یہ ہے کہ کم سے کم پکنگ میں دیکھو جی، آپ کی پکنگ سے لے کے کنزیومر ٹیبل تک یہ بہت سینسیٹیو ٹائم ہے. اس میں آپ نے اس کو دھوپ میں یا ایکسپوجر نہیں دینا، پھر اس کو واش بھی کرنا ہے آپ نے. پہلے گرنے سے بچائیں، پہلے گرنے سے بچائیں. یہ بڑی اہم بات ہے. یہ آؤ تساں. اچھا یہ دسو کیا نام ہے تہاڈا؟ شبیر احمد. شبیر احمد. شبیر احمد یہ دسو کہ ایکو جلے تساں توڑیندے پے ہوندے وے کتنی احتیاط جری ہے او کریندے وے؟ ایکو سے جتنے احتیاط کرو اتنا فائدہ ہے. تلے نہ ہے بالکل. ہاں سب مسعود تھے بے نقصان ہے مالک دا، نقصان نہیں کرنا چاہیے. اسا جھونے کیسے دے بالکل آرام نہ احتیاط نہ کونیا پٹنے کوشش کریں بھی ایک طرح تلے نہ ہے. ٹھیک ہے جب تلے ڈھے منجے ان دی کیا حالت ہوندی ہے؟ وہ یار حال خراب ہو گئی بالکل، کہیں کام نہیں آتا وہ. اچھا ہاں بالکل ٹھیک ہے، وہ کھانے کا نہیں آتا بالکل. بہت شکریہ. اچھا سر ایک چیز اور. اچھا جی ہم اپنے ناظرین کو ایک دفعہ یہ دکھائیں کیسے اس کو توڑتے ہیں. یہ جی یہ اوپر والا ہے جی، یہ دیکھیں، یہ تھوڑا پیچھے ہو جائیں گر نہ جائے. ہاں جی یہ دیکھیں، یہ صحیح طریقہ ہے جناب. یہ جی صحیح طریقہ ہے اس کو توڑنے کا جتنے باغبان دیکھ رہے ہیں. اچھا سر ایک اور چیز، اس کا جو یہ جوس نکل رہا ہے، رس نکل رہا ہے، یہ لیٹکس ہے، اس کو واش کرنا چاہیے. اچھا واش کرنا چاہیے اور کوشش کریں ٹیمپریچر بھی جو ہے روم ٹیمپریچر ہو پانی کا. اچھا 30 تک ہو، 28 تک ہو. اس سے اس کی جو ہے نا ہیٹ وہ بھی ریموو ہونی چاہیے، فارم ہیٹ جسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر اس کے اندر ہیٹ ٹریپ ہو جائے پھر بھی آم پکنے میں پرابلم کرے گا. اس کو پہلے تھوڑا ٹھنڈا کریں، سلو ڈاؤن کریں گے، پھر اس کو ایتھلین پیدا ہوگی، یہ آرام سے پکے گا اور ٹھیک ہوگا. اگر آپ اس کو گرم آم کو آپ ڈال دیں گے تو اس میں بھی کمپلینٹ آ سکتی ہے. اور یہ لیٹکس دھونا ضروری ہے. دیکھیں نا یہ پہلے لیٹکس تھوڑی نکلی ہے، یہ پکا نشان پڑ جاتا ہے. اگر فوراً دھو دیں تو پھر یہ تو آم اگر صاف ستھرا نہیں ہوگا تو وہ ریٹ بھی حاصل نہیں کرے گا، ایکسپورٹ بھی نہیں ہو سکے گا. تو جو ہمارے باغبان ہیں وہ جو اس کا رس نکلتا ہے، بہت سارے ہم لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اس کو صاف نہیں کرتے. وہ جو اس کا جوس نکل رہا ہے اس کو آپ اگر دھوئیں گے، اس کو آپ صاف 28-30 ڈگری پہ کا جو پانی ہے اس کے اوپر اگر اس کو دھوئیں گے تو یہ ہے کہ یہ صاف بھی ہو جائے گا اور یہ یہاں سے جو ہے وہ ڈیمیج وہ بھی نہیں ہوگا. اچھا ہم نے یہ چیز دیکھا سر باغ کے اندر، آپ کے آم کے باغ میں مختلف اور پودے بھی لگے ہوئے ہیں. چیکو ہم نے دیکھا ہے وہ لگا ہوا ہے، کہیں پر فالسے کے باغات ہیں، کہیں پر کچھ اور بھی ہے. تو یہ کیا کوئی نقصان تو نہیں دیتا باغ کو؟ آپ نے صحیح سوال اٹھایا، یہ ہونا نہیں چاہیے. کہ میں اگلی دفعہ جو ہے میں سوچ رہا ہوں اس کو ہم شاید روٹ آؤٹ کر دیں. کچھ گھر والے کہتے ہیں جی رہنے دیں، کیونکہ اس سے فروٹ فلائی آگے ٹرانسفر ہوتی ہے. یہ آپ نے صحیح کہا ہے.
یہ لیکن اس کو ہم پھر تھوڑا سا ایگرو کیمیکل اپلائی کر کے تھوڑا کنٹرول کرتے ہیں، لیکن یہ مینگو آرچرڈ کے درمیان میں اور کوئی ٹری نہیں ہونا چاہیے۔ کتنی اقسام اس وقت آپ کے باغ میں ہیں؟ اس میں 40 سے تو زیادہ ہوں گی۔ اچھا جی جی جی، تو یہ بھی کمرشل باغ میں 5-6 سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ بھی چلو جی، اس کا ایک ہمیں پلس پوائنٹ یہ ہے کہ اگر ورائٹی زیادہ ہیں تو ایک نئی پھلی تو دوسری اس کو پھل اللہ تعالیٰ کی طرف سے لگ جاتا ہے۔ سب سے بیسٹ ورائٹی کون سی؟ بیسٹ ایکسپورٹ کے لحاظ سے یا ود ان دا کنٹری مارکیٹنگ؟ دونوں لحاظ سے بیسٹ تو پہلے سمر بیسٹ 64 تھا، ٹھیک ہے، لیکن اب جو ہے ایک نئی چیزیں آ گئی ہیں، رٹور نمبر 12 ہے، وہ ٹھیک ہے، ود ان دا کنٹری کمال ہے، وہ کھانے کے لیے بھی لیٹ بھی ہے، اور انور رٹور ہے، اور سمر بیسٹ 64 ہے، یہ تقریباً ٹاپ آف دی لائن ہے یہ۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اس کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ جب آپ باغ میں پہنچتے ہیں تو وہاں پر آپ کے پارٹیاں جو ہو رہی ہوتی ہیں وہ کس طرح کی ہوتی ہیں۔ تندور لگا ہوتا ہے، اس میں باربیکیو بن رہا ہے، اور ساتھ میں آم ہے، کھجور ہے، اور بہت خوبصورت سا سوئمنگ کا جو نظام ہے، فریش پانی جو ہے وہ آ رہا ہے اور اس سے آپ نہا رہے ہیں۔ اور یقیناً بھٹی صاحب کے اس باغ میں ہم یہ پارٹی اپنی ٹیم کے ساتھ بھی، اور جو دوست یہاں پر آئے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بھی ذرا گپ شپ کریں گے۔ بریک لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بیک جی، ابھی ہم پہنچے ہیں سوئمنگ پول کے اوپر، اور ابھی جو آپ کو دکھا رہے تھے باغ کی تھوڑا سا سیر کرائی، اور اس وقت ہم پہنچے ہیں بہت خوبصورت گرینش قسم کا یہ پانی ہے جو تازہ فریش آ رہا ہے۔ اور بھٹی صاحب اور میں، بھٹی صاحب کی ہمیشہ سے محبت رہی ہے کہ مجھے ہر دفعہ کال کرتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار آپ نے ملتان چھوڑ کر اچھا نہیں کیا، آپ بھاولپور چلے گئے ہو، حالانکہ آپ کے اوپر زیادہ حق ملتان کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ پورا سرائیکی وسیب میرا ہے اور میں ہر جگہ گھومتا رہتا ہوں۔ بھٹی صاحب، ابھی ہم بات کر رہے تھے پھل کے حوالے سے، پھل کے ڈیمیج ہونے کے حوالے سے۔ ایک چیز میں اس کے اگر ہم مارکیٹنگ پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو اس وقت دو کنسیپٹ چل رہے ہیں۔ ایک ہے کہ جو لکڑی کی پیٹی کے اندر پیک ہو رہا ہے، ایک ہے کچھ لوگ اس کو گتے کی پیٹی کے اندر پیک کر رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے ایکسپینس کے حوالے سے بھی فرق پڑ رہا ہوگا، تو کون سی پریکٹس اس وقت زیادہ بہتر ہے مارکیٹنگ کے حوالے سے؟ لکڑی کے اور گتے کی جو پیکنگ ہے، اس میں اخراجات جو ہے کوئی فرق نہیں ہے زیادہ، یہ لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے، کیونکہ لکڑی میں 3-4 چیزیں، اس میں کیل بھی ہے، اس کی لیبر بہت زیادہ ہے، مینول لیبر ہے نا تو مہنگی ہو جاتی ہے، اس میں کیل بھی ہے، لکڑی بھی ہے، اس میں پھر اخبار بھی لگتا ہے، جبکہ یہ گتے والا ہے وہ میکنائزڈ تیار ہوتا ہے، پرنٹنگ ہے، اور وہ تقریباً برابر پڑ جاتی ہے پرائس، اگر فرق ہے تو 19-20 کا ہے، یہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں گتے میں ہی پیکنگ کرے، اسپیشلی ابھی تو جو لکڑی والا روایتی ہے ابھی چل رہا ہے، لیکن گتے والا بھی میدان میں آ گیا 2-4 سال سے، ہر سال بڑھتا جا رہا ہے یہ گتے والا ٹرینڈ جو ہے، اور یہ بہتر ہے۔ جی جی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گتے کی جو پیکنگ ہے اس کو امپروو کرنا چاہیے ود ان دا کنٹری اور ابراڈ کے لیے، باہر تو جاتا ہی گتے کی پیکنگ ہے۔ اچھا سر، ایک اور چیز کہ ابھی جب یہ آم پک گیا تو اس وقت ملتان سے کتنا آم ہے یا کتنے لوگ ہیں جو اس کو ایکسپورٹ کی طرف لے کے جا رہے ہیں؟ ایکسپورٹ والے ایک اس کا ایسے کہا جا سکتا ہے، جو پرماننٹ پارٹیز ہیں نا ملتان سے، وہ زیادہ نہیں ہیں، وہ 2-4 ہی ہیں جو کہ ہر سال کرتے ہیں، لیکن اب نئے لوگ شامل ہوتے جا رہے ہیں۔ کچھ پہلے سال ڈسکریج ہو گئے کیونکہ یہ پیرشیبل آئٹم ہے، تھوڑی کمپلینٹ آگے چھوڑ جاتے ہیں، حالانکہ لوگوں کو چھوڑنا نہیں چاہیے اس کا جو ایکسپورٹ ہے۔ ایک سال اگر آپ نقصان کریں گے تو ایکسپیرینس میں جائے گا، تو اگلے سال پھر آپ کو پروفٹ شروع ہوگا۔ تو لوگوں کو جو کہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں، ایکسپورٹ پڑھ رہے ہیں، ابھی بھی کئی میرے دوست ہیں، انہوں نے کوئی جرمنی میں بھیجا ہے آم، اور ممالک میں بھیجے آم، تو انشاءاللہ وہ کامیاب، پہلے سال بھیجا کسی نے، کسی کو 2 سال ہو گئے، تو پارٹیز، نمبر آف پارٹیز بڑھ رہی ہیں جو ایکسپورٹ کر رہی ہیں، ٹرینڈ بڑھ رہا ہے۔ اور باقی جو ود ان دا کنٹری مارکیٹنگ ہے، اس میں تو جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے اس میں تو بہت زیادہ امپروومنٹ ہے۔ یہ میں نے بھی دیکھا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں نے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں اور اس کے تھرو مارکیٹنگ کر رہے ہیں۔ جی جی جی، تو میں نے دیکھا آلموسٹ جن کے اپنے فارمز ہیں، وہ ان کے بچے کیونکہ پڑھے لکھے ہیں اور مصروف بھی ہو جاتے ہیں، اور تھوڑا ان کو انکم بھی ہو جاتی ہے، تو یہ ایک اچھا ٹرینڈ چل پڑا ہے، کوالٹی ہے۔ اور دوسری جو سب سے بڑی بات ہے، وہ فارم، ود ان دا فارم اس کی پیکنگ ہوتی ہے، ان کو پتا ہوتا ہے، اس کی پچھلی ہسٹری کا پتا ہوتا ہے کہ یہ آم کو گرا کے جو ہے نا، یا اس کو کوئی ڈنڈے مار کے نہیں گرایا گیا،
बल्कि उसको नेट पिकिंग करके और उसकी जो आम की जो रिक्वायरमेंट है उसकी पिकिंग की या पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी की, उसको नौजवान उसको फॉलो कर रहे हैं पहले से। यकीनन ये एक अच्छी खबर है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि अब ये भी ट्रेंड आ गया है कि बड़े आम का जो पौधा है बड़े साइज की बजाय उसको छोटा रखें, अल्ट्रा हाई डेंसिटी। क्या आप लोग भी उस तरफ जा रहे हैं, अल्ट्रा हाई डेंसिटी की तरफ? और क्या वो मॉडल कामयाब है कि 1 एकड़ में आप 500 से 1000 पौधा लगा रहे हैं? क्या वो मॉडल कामयाब हुआ है कहीं पे? हाँ, अभी तो इसकी शुरुआत है। मैंने तो शुरू से वो अल्लाह ताला की फेवर थी। मैं 1989 से उस वक्त मैंने 110 दरख्त लगा दिए, तो लोग तो बड़ा अपोज करते थे, लेकिन वो कामयाब रहा। अब ये 500 वाला है या 700 दरख्त 1 एकड़ में जो लगा रहे हैं, इसका अभी फुल फ्लैज एक्सपीरियंस नहीं हुआ, क्योंकि उसको 1.5 साल 2 साल हुए अभी। तो हाँ, अलबत्ता इसमें वो लोग कामयाब होंगे जो इसकी प्रूनिंग करते रहेंगे। प्रूनिंग और थिनिंग ऑफ द फ्रूट ये है कि नंबर ऑफ फ्रूट्स का भी ख्याल रखेंगे, और ये कामयाब है ये। और बाकी जो हमारा रिवायती है वो भी अभी साथ चल रहा है, क्योंकि अगर उसको बाग को निकाल दें तो जिम्मेदार कहता है, आज ही मेरी बात हुई एक जिम्मेदार से, कहता है मैं अपना किचन कैसे चलाऊंगा अगर मैं उनको सारों को काट दूं। तो उनको जिम्मेदारों को हाई डेंसिटी की तरफ आना पड़ेगा, आ भी चुके हैं। अब हाई डेंसिटी की भी वेरिएबल है, कुछ लोग 110 को हाई डेंसिटी कहते हैं, कोई 500 दरख्त है, कोई 700 तक पहुंच चुके हैं। ये तो हिम्मत है जो उसको प्रूनिंग करेगा। उसकी मैनेजमेंट सबसे ज्यादा अहम है। जी जी, बिल्कुल सही कहा है आपने, मैनेजमेंट का बहुत रोल है, और वो बड़ा इंटेलेक्चुअल स्टाइल में करना पड़ेगी कि नंबर ऑफ ट्रीज ज्यादा है तो उसकी प्रूनिंग भी ज्यादा होगी, ताकि उसमें से एयरेशन हो, उसमें सनलाइट भी पास हो। तो जब उसमें एयरेशन होगी या वेंटिलेशन ज्यादा होगी तो उसमें फ्रूटिंग जो है ना वो होगी भी सही, और क्वालिटी की भी होगी। तो ये आप, और दूसरा डिजीज को भी ये डिस्करेज करती है, ये जो प्रूनिंग है। अच्छा सर, एक और चीज कि यहाँ पर हमारे यहाँ मैंगो रिसर्च इंस्टीट्यूट है मुल्तान में, मैंगो रिसर्च स्टेशन है शुजाबाद में। आपको लगता है कि पिछले 10 सालों में इन दोनों इदारों ने, उनका क्या कंट्रीब्यूशन है आम की इंडस्ट्री के अंदर? देखिए जी, इन इदारों का हमारे सेमिनार होते रहते हैं, जो उनको, देखो जी ये रेसिप्रोकल एक काम चल रहा है। अब वो जो हमारे इदारे हैं वो जिम्मेदार से फीडबैक लेते हैं, लेकिन जिम्मेदार भी उन इदारों से फीडबैक ले रहा है। तो ये रेसिप्रोकेट कर रही हैं चीज़ें, क्योंकि इनके अपने फार्म भी हैं। शुजाबाद में तो अपना फार्म है, मुल्तान वाले भी हमारे फार्म में, हमारे दोस्तों के फार्म में आके वहाँ पे उनके ट्रायल चल रहे हैं, देखते हैं, फीडबैक होता है। तो ये म्यूचुअली किसी हद तक यकीनन, देखो जी गुंजाइश तो रहती है आगे बढ़ने के लिए, ये पक्की बात है। और इसमें यह है कि फार्मर भी, अब पढ़ा लिखा फार्मर है, वो भी बड़ा उसको कीनली ऑब्जर्व भी करता है उसका, क्योंकि उसके जिम्मेदार का तो किचन चलना है, जिम्मेदार के लिए बहुत अहम है। वो एक एक चीज को देखता है कि ताकि जी मेरी जो है यील्ड भी बढ़े, मेरी जो उसकी प्राइस है प्रोडक्ट की वो भी बढ़े, वो सारी चीजों को देख रहा होता है जिम्मेदार, और उस पर कंपल्शन है। जी जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक चीज और कि इस वक्त जितना एक्सपोर्ट हो रहा है आम, हुकूमत की जानिब से किस तरह की कोई फैसिलिटी, कोई सहूलत जो है वो फराम की जा रही है? जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ द टाइम जो भी हो, वो पैटर्नाइज कर सकती है, एज खुद कोई भी गवर्नमेंट तो नहीं करती होती, वो फैसिलिटेट करती है। एयर फ्रेट है उसमें। अब देखें ना, इस दफा जो हुआ है, दिलचस्पी वाली बात है, आप हैरान होंगे, जो पैसेंजर हमारे प्लेन थे वर्ल्ड वाइड, जिसमें बहुत सारे लोग जाते थे, अब क्योंकि ट्रैवलिंग तो डिस्करेज हो गई कोरोना की वजह से, अब मैंने सीट्स पे भी जो जहाँ पे लोग बैठे होते थे वहाँ पे भी मैंने डब्बे देखे हैं। तो उस तरह आम जा रहा है, पैसेंजर जो प्लेन है उस पर भी मैंगो जा रहा है, अदरवाइज तो कार्गो के लिए है ये। तो ये उनकी कुछ प्लेन सर्विसेज ऐसी है जो उसको एक्सपोर्ट कर रही हैं, इस तरह भी। अच्छा, आपको लगता है कि कोरोना की वजह से हमारी एक्सपोर्ट के ऊपर कोई असरात मुरतब हुए हैं आम की? देखो ना, ऐसा कोई ज्यादा डिस्करेज नहीं हुआ, क्योंकि जो लोग घर बैठते हैं, चाहे पूरी दुनिया में 250 मुल्क है, और आम तो अब देखे ना रास्ते सुकड़ गया, दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई है। आम जो एक दफा खाते हैं, अब इस दफा रशिया भी आम गया तो वो हैरान थे कि हम बदनसीब हैं हमारी नस्लें कि हम ऐसे फ्रूट से दूर रहे। तो अब हमारे कुछ दोस्त रशिया भी ले गए, तो वो उन्होंने तो कहा है जी हमें जितना दे हम खा लेंगे, क्योंकि उनकी पेइंग पोटेंशियल भी है। किसी तरह इसका नुकसान नहीं हो। अब लोग जो है लोग महदूद हो गए कोरोना की वजह से। अब महदूद होने की वजह से उनकी एक्टिविटी है घर बैठ के आम ही खा लें,
اور دوسری جو مینگو کی ایک میں بتاؤں آپ کو، اس کا امیونٹی لیول کا جو شیئر ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو مینگو میں تو آپ بتا بہت نیوٹرینٹس ہے اس میں، تو سٹامک بھی ٹھیک رہتا ہے اور کمال شے ہے یہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مینگو کھانے میں یا اس کی مارکیٹ میں کنزمپشن میں کوئی خاص فرق نہیں پڑا. اچھا، ایک چیز اور کہ پوری دنیا میں بائی پروڈکٹس کے اوپر کام ہوتا ہے کسی بھی پھل کے حوالے سے. مطلب ہم نے زاہد گردیزی صاحب سے پچھلے سال بات کی تو وہ کہہ رہے تھے، بلکہ آپ سے بھی بات ہوئی کہ ہم جاتے ہیں تو مینگو سوپ ہوتا ہے، مینگو کے چپس ہوتے ہیں، مینگو کے ٹافیز ہوتی ہیں، کینڈیز، مطلب مختلف چیزیں ہوتی ہیں. تو پاکستان کے اندر اتنا زیادہ عام ہو رہا ہے لیکن بائی پروڈکٹس پہ کام نہیں ہو رہا. مطلب اس طرف تو آنا ہوگا. کچھ لوگ کر رہے ہیں اس پہ، لیکن جس طرح ہونا چاہیے تھا ویسے نہیں ہو. کیونکہ اگر آم فریش بک جاتا ہے نا، دین نتھنگ لائک اٹ. کیونکہ پیرشیبل آئٹم ہے، استعمال کنزوم ہو گیا، ٹھیک ہے. اب اس میں بھی ہمارے ہاں جو تھوڑا سا جو ایک ڈائلیما ہے، ہمارے ہاں انڈسٹری کو اتنا اپریشیٹ نہیں کیا گیا. اب دیکھیں جی، مینگو آپ اس سے مونوپلی فکس کر سکتے ہیں. گورنمنٹ کو چاہیے اگر اس طرح کی انڈسٹری لگائے تو اس زون میں، اس انڈسٹریل زون میں الیکٹریسٹی کو فری کر دیں. چائنا نے ایسے کیا ہے. آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی، لوگ انکریج ہوں گے. جب یہ مارکیٹنگ میں آ جائے گا لوگ پھر اس کو پرچیز بھی کریں گے. تو ہمیشہ کے لیے نہیں، 2 سال کے لیے، 3 سال کے لیے گورنمنٹ کو ایک انسینٹو دینا چاہیے. انڈسٹری کتنی 10, 20, 30 لگ جائیں گی، اس میں الیکٹریسٹی گورنمنٹ کو چاہیے اس زون میں الیکٹریسٹی کا بل 0 ہونا چاہیے تاکہ پروموٹ ہو. اور ایکسپورٹ میں بھی اب دیکھیں جی، ہمارا اتنا خراب ہو جاتا ہے، اس کی اگر ہم بائی پروڈکٹ بن جائے، مینگو پیپر بن جائے اور چیزیں بن جائے تو اس کی شیلف لائف بڑھ جاتی ہے. ہمیں یہ بہت بڑا ایج ہے. تو اس کو ہم آج بنا کے 4 مہینے بعد بھی بیچ سکتے ہیں. اس کو مینگو پیپر ہے اور چیزیں ہیں. تو اس میں تو بڑا گیپ ہے، بہت بڑا ویکیوم ہے. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. تو اس میں نوجوانوں کو آنا چاہیے، نئی نسل جو ہے وہ انشاءاللہ کرے گی. اب تو دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے. اب کہیں نہ کسی ملک سے چھوٹے، اور انڈسٹری بڑی بھی نہیں ہوتی اتنی. تو اس میں کر کے جو ضائع ہو جاتا ہے ہمارا جناب 30 to 40% مینگو ضائع ہو جاتا ہے یہ ونڈ اسٹور میں یا دوسری چیزوں میں. تو ہمیں تو چاہیے اس چیز کو باقاعدہ پروموٹ کریں. اور یہ مینگو میکسیمم کم از کم 90% تو مارکیٹنگ ہونی چاہیے. ہم تو 30% تو ہم ضائع کر دیتے ہیں. کوئی ڈراپ ہو گیا، کچھ اس کو ویسے ہمارے ہاتھوں سے گر گیا، مس ہینڈلنگ ہے اس میں جو پوسٹ ہارویسٹ ٹیکنالوجی ہے. تو اس میں جو ہے یہ چیزیں آنی چاہیے اور آ جائیں گی. یہ نیڈ آف دا ٹائم ہے کیونکہ ہسٹری تو آگے چلتی ہے، اپنی مرضی کرتی ہے اور ہمیشہ اچھی چیز کو چن لیتی ہے. یہ پکی بات. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر، آخر میں یہ بتائیے گا کہ اس دفعہ فروٹ فلائی کی کیا سچویشن ہے؟ فروٹ فلائی کی جی، یہ بڑا اچھا سوال کیا. فروٹ فلائی کا جناب یہ ہے کہ درمیان میں آئی تھی، پھر یہ جب بہت زیادہ گرمی آئی ہے اس میں یہ ڈسکریج ہو جاتی ہے. اب میرا جو آرچڈ ہے اس میں جو اچھا فارمر ہے ان کو چاہیے کہ جو ڈراپ ہوا ہے مینگو وہ اٹھائے اور روٹاویٹ بھی اس کو کر دے. میرا آدھا باغ ابھی روٹاویٹ ہو چکا ہے. کل سے ہم باقاعدہ باقی کو بھی ہم روٹاویٹ کر دیں گے تاکہ اس میں ہیومیڈیٹی لیول کم ہو اور وہاں پہ جو فروٹ فلائز کو چھپنے کا جو ہے وہ موقع نہ ملے اور وہ اسپریڈ زیادہ نہ کرے. اس وقت تک کوئی زیادہ کمپلینٹ نہیں ہے اس وقت تک، کیونکہ بہت زیادہ گرمی میں بھی یہ ڈسکریج ہوتی ہے. یہ بھی کیونکہ لو چل رہی ہے. یہ ہماری آپ کی روہی ہے، یہ تھل، اس کی جو گرم ہوا ہے یہ ہماری اس کو بڑا ڈسکریج کرتی ہے ہماری فروٹ فلائی کو. تو اس دفعہ ابھی آگے اگر ایک بارش آ جاتی پھر تھریٹ بڑھ جائے گی کیونکہ ہیومیڈیٹی لیول زیادہ بڑا نہیں. تو فارمرز کو چاہیے سینیٹیشن کی طرف زور دیں، نیچے صفائی رکھیں، باہر روٹاویٹ کریں، گھاس کے اندر اگر کہیں کوئی فروٹ فلائی، کیونکہ یہ انڈے اس کی ایگ لینگ ہوتی ہے زمین کے اندر. جب اس کے اوپر یہ چل جائے گا، روٹاویٹ ہو جائے گی تو اس کے انڈے اور بچے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، مر بھی جاتے ہیں. تو یہ ایک سینیٹیشن کا بہت بڑا سالوشن ہے، میں سمجھتا ہوں بڑا سولوشن ہے. بالکل ایسے جی جیسے بھٹی صاحب بات کر رہے ہیں مختلف چیزوں کے حوالے سے، ہم نے آم کے حوالے سے بات کر لی. ابھی ذرا ملتان میں ہوں اور آم کے باغ میں ہوں اور سوئمنگ پول بھی ہو اور پارٹی نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا. تو تھوڑا سا چنک ہمارے پروڈیوسر ہیں خواجہ راحیل صاحب، انہوں نے ہمیں کہا کہ جی اس دفعہ ہم نے پارٹی کرنی ہے اور بھرپور طریقے سے کرنی ہے. ابھی ذرا ملتان کا جو مزاج ہے اور یہاں کی جو ثقافت ہے، یہاں کی جو مہمان نوازی ہے، اس کے اوپر ذرا چل کر بات کرتے ہیں. اور لائیو باربیکیو جو ہے اس کے اوپر، اور آم کی کون کون سی ورائٹیز ہیں. اس وقت تک تو آم صرف ہمارے پاس پڑا ہے یہاں پہ،
اور यहाँ पर ये रटोल है और रटोल के बहुत खूबसूरत जो है फल इस वक्त तैयार है और मुख्तलिफ वैरायटीज़ जो हैं वो इस वक्त हमारे सामने मौजूद हैं। और साथ साथ मैं देख रहा हूँ कि तंदूर जो है उसमें आग जल चुकी है और अभी बारबेक्यू की तैयारी है। तो हम चाहते हैं कि आज के प्रोग्राम में हम ज़रा आपको बाग के अंदर बारबेक्यू और पार्टी किस तरीके से होती है थोड़ा सा हम आपको टच उसका भी दिखाते हैं। ब्रेक लेते हैं और फिर बारबेक्यू पोर्शन जो है उसको शुरू करते हैं। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। आज के प्रोग्राम में हमारा एक पोर्शन था बारबेक्यू का और अभी हम पहुंचे हैं बारबेक्यू पॉइंट पे। तंदूर के अंदर ये देखें जी ये लगी हुई है और जबरदस्त किस्म का बारबेक्यू। अच्छा सर, ये भी हमारी बड़ी रिवायात रही हैं। जी, क्या कहेंगे हमारी इन रिवायात के हवाले से? देखो जी, ये तो हमारा सदियों से रिवायात है। हाँ। जब हमारा ये जो डेरा है या जहाँ हमारे मैंगो ऑर्चर्ड्स हैं, तो इसमें जो भी मैंगो के सीजन में तशरीफ लाते हैं हमारे दोस्त, हमारे अजीज, तो उसमें बगैर उनको मैंगो के जाने नहीं दिया जाता, बल्कि पूरी दुनिया का जो जिम्मेदार है वो एक जैसा। जब आप वहाँ पे पिकिंग हो रही है फ्रूट की और ये दावत जो है उसका ये लाजमी हिस्सा होता है। बिल्कुल ठीक है। जी जी, तो ये हमारा रिवायात है। जो मेहमान आएंगे पहले ये है, बाकी तो बिजनेस भी है नो डाउट, लेकिन ये रिवायात को हम कैसे देखें जी, रिवायात को कैसे छोड़ सकते हैं? एक और सीख जो है वो तैयार हो गई है और उसको हम अंदर लगा रहे हैं और ये बड़ा जबरदस्त किस्म का है जी। ये निकाल लें जी। तैयार है, ये तैयार है जी। ये लें, ये उतार ले बेटा। ये पकड़ लें, ये पकड़ लें। और इसके साथ साथ जैसे जैसे नीचे जो है वो पकता जाएगा हम इसको बाहर उतारते जाएंगे, ऐसे ना सर? जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। बहुत सारे हमारे जो दोस्त हैं आज वो भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। जरा हम उनसे भी बात करेंगे। तंदूर, बाग के अंदर तंदूर और उसकी गर्मी, यहीं पर खड़े खड़े ये बताइएगा कि ये जो वैरायटी लगी हुई है ये कौन सी है? ये जी जनाब ये गोल्डन है। अच्छा। ये भी लेट वैरायटी है। तो ये अभी विद इन द कंट्री इसकी मार्केटिंग होती है। अच्छा। इसकी पल्प भी बनती है और ये दरमियानी वैरायटी है कि बहुत ज्यादा महंगी भी नहीं होती, बिल्कुल सस्ती भी नहीं होती, ये दरमियानी। लेकिन इसकी फ्रूटिंग देख रहे हैं आप कितनी है। ये फ्रूटिंग की वजह से बहुत मशहूर है ये। अच्छा। इसकी हाँ, ये फ्रूटिंग कमर्शियली ये भी ठीक जा रहा है अभी। अच्छा सर, एक चीज और, मैं ये इसको तोड़ लूं? तोड़ लें, बिल्कुल जी। ये जो चीज है, हाँ हाँ, ये जो इसको निशान लगता है आम को, हाँ, ये किस चीज का है? ये होता है सन बर्न की वजह से। लेकिन यहाँ पे क्योंकि तनूर जल है, ये हीट की वजह से टॉलरेट इसने नहीं किया, ये खराब हुआ ये। अच्छा। इस हीट की वजह से ना बिल्कुल इसको ठीक है। ये हीट इंजरी आ गई है। अच्छा। जी जी, अगर ये सूरज की तरफ वहाँ भी जहाँ पे सन पाथ है, तो ये साउदर्न साइड होती है सन पाथ तकरीबन, ठीक है, तो उसमें भी सन बर्न हो जाता है। अभी हम वहाँ देखें तो उधर पीछे खड़े हो सन बर्न वाले, ये हमारा ये हीट, इसकी हीट की वजह से ये इसको ये है। देखो अदरवाइज तो ये बड़ा हेल्दी है, अगर इसमें लेटेक्स है हाँ, तो ये बड़ा नॉर्मल होता है ये। अच्छा जी, राना आमिर शहजाद साहब ऑल द वे भावलपुर से हमारे साथ यहाँ पर आज हैं। खान साहब आइए, ये देखें जी, इसमें क्या कहेंगे? भावलपुर से मुल्तान आए हैं, खित्ते की जो रिवायात हैं खास तौर पर सामणी, और ये सामणी का पूरा एक मजा है, क्या कहेंगे? अब मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ दोस्तों का जिन्होंने हमें मदऊ किया, दावत दी, और ये एक अच्छा मौका है इस मौसम को देखते हुए, जितनी मौसम में शिद्दत है। और अभी हम बात कर रहे थे कि जब बंदा यहाँ आता है और अपना पूरा जिस्म पानी के अंदर डिप कर लेता है तो थोड़ी देर बाद वो नेचुरली रिलैक्स हो जाता है, रिलैक्स फील करता है। ये खूबसूरत बाग है, हमें शहरों में इस तरह की चीज़ें देखने को नहीं मिलती और हम अपने रोज़मर्रा जो मामलात हैं उसमें शायद ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ हैं। और मैं ये भी कहूँगा कि मेरे जैसे तमाम साथियों को, या वो लोग जिनकी ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ है, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए ये वक्त निकालना चाहिए और इस तरह की जगह को एंजॉय करना चाहिए। ये एक नेचुरल एनवायरनमेंट है जिसके अंदर ताज़ा ठंडा पानी और साथ में ये आम्बों के बागात और साथ में ये बेहतरीन किस्म का बारबेक्यू हमें हमारे होस्ट ने खिलाया, तो उसके लिए हम इनके शुक्रगुजार भी हैं। और दोस्तों के लिए यही है कि वो लाजमी इस मौसम को एंजॉय करें और गर्मी की जो शिद्दत है उसको नेचुरली अगर भगाना चाहते हैं आप या कुछ वक्त के लिए रिलैक्स करना चाहते हैं तो इसे ज़रूर एंजॉय करें। आम शाम खाए आज आपने? आज मैंने, मेरा ख्याल है इस सीज़न के सबसे ज़्यादा आम खाए हैं और मिकदार में, मतलब आमतौर पे घर में रूटीन में मतलब कम खाए जाते हैं, तो इस मौसम को एंजॉय करते हुए शायद रूटीन से ज़्यादा आम खाए गए। जितने एक दिन में बंदा खा सकता है उससे ज़रा बेहतर खाए गए, उससे ज़रा बेहतर खाए गए। और इस वक्त बारबेक्यू जो है वो अपने पकने के मराहिल में है और बहुत सारी जो ये सीखें हैं वो तैयार भी हो गई हैं, पीछे से और लग भी रही हैं। तो ज़रा चलते हैं
छाँव में बैठते हैं, छाँव में चलकर बात करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। आइए सर। अभी हम तंदूर के ऊपर थे, वो बात कर रहे थे, अभी कुछ वैरायटीज जो है वो हमारे सामने पड़ी हैं। सर मुल्तान खजूर के लिए भी बड़ा अच्छा है? जी बिल्कुल ठीक है, बहुत आइडियल तो नहीं है क्योंकि हमारा जो डेजर्ट का एरिया वो ज़्यादा आइडियल है, तो हमें तो कुछ कंप्रोमाइज करना पड़ते हैं क्योंकि हमारा शौक है तो हमने लगाई हुई हैं। कंप्लेंट्स तो आती हैं बारिश के बाद, थोड़ा मसाइल आते हैं, लेकिन क्योंकि हमारा शौक है इंशाल्लाह हम खाने के लिए और दोस्तों के लिए तो बहुत हो जाता है। अच्छा। और कमर्शियल मैं अभी कर नहीं सका इसको, ठीक है, तो कमर्शियल के लिए भी खास कुछ वैरायटीज हैं जो कामयाब हो सकती हैं। तो जिसमें वो है हलावी है, वो एक ऐसी वैरायटी है कि जो डोका भी कच्ची भी ठीक होती है, खाने में ठीक होती है, बारिश से पहले कंज्यूम भी हो जाती है। बिल्कुल ऐसे। जी। अच्छा सर, एक चीज और बताइएगा जी जी। कि बाग की जो मैनेजमेंट है, बाग की कामयाबी में और अच्छे प्रॉफिट में काश्तकार की मैनेजमेंट कितनी काउंट करती है? सब मैनेजमेंट ही सब कुछ है। आपने बाग को कब पानी देना है बहुत अहम है, और कब पानी रोकना है ये उससे भी अहम है। ये सारी पानी 80% जो बागबानी है वो पानी पे है कि आपने अब कितना पानी देना है और कब रोकना है और कब ज्यादा देना है। आजकल पानी ज्यादा से ज्यादा दें, ठीक है, हार्वेस्टिंग से फिर एक हफ्ता पहले बंद कर दें आप, ताकि उसमें कंप्लेंट ना आए। तो इसमें यही है कि आप जब बहुत सर्दियां हो, जब बारिश ज्यादा हो, ह्यूमिडिटी लेवल ज्यादा हो, फिर आप इरिगेशन रोक दें। जी जी, ये तो आपने दरख्त की बात सुननी है, ये आपका और दरख्त का एक दोस्ती है। आप कितनी फ्रीक्वेंसी आपकी उससे मिली हुई है वो आपको दरख्त खुद बताएगा कि मुझे आप पानी चाहिए। और कभी दरख्त कहेगा मुझे पानी नहीं चाहिए, तो फिर आप उस वक्त पानी ना दें। आजकल पानी देना चाहिए नेक्स्ट फ्रूटिंग के लिए भी। और इस जो अभी ये वाली है इसकी अभी तो कुछ जो लेट वैरायटीज है उन्होंने साइज लेना है, अभी साइज लेना है। राना साहब, इसी आम के हवाले से ही आपको लगता है कि अभी हम जो बात डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से भी कर रहे थे, तो डिजिटल मार्केटिंग में कुछ लोग मतलब अभी बात कर रहे हैं आम के हवाले से, आम को सेल कर रहे हैं हमारे नौजवान भी, तो सोशल मीडिया इस्तेमाल एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से आप? अच्छा, अगर हम बात करें ना कि नौजवान को किसी काम के साथ इंगेज करने की बात करें, दो तरह की चीजें हैं। एक हम कारोबार की बात कर रहे होते हैं या हम एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे होते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट है इंगेजमेंट का, कि हम अपनी यूथ को, अपने उन लोगों को जिनके लिए हम हर वक्त बेरोजगारी का रोना रोते हैं, उनको जो मौजूदा अपॉर्चुनिटीज हैं उनके साथ कैसे इंगेज किया जा सकता है। तो इसी तरह हम बात करें तो यकीनन ये एक बहुत अच्छा अमल है कि हमारे पास इस वक्त अगर देखा जाए तो पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में से है जिसके पास मोर देन 60% यूथ है, और वो यूथ, और हमारे पास एक चैलेंज अनएम्प्लॉयमेंट का भी है। तो अगर उसको देखें तो हमें अपनी इसी तरह की जो अपॉर्चुनिटीज है, जैसे कि ये खूबसूरत बाग है, इसकी एक बहुत बड़ी प्रोडक्शन है, इसी तरह हमने खजूर का जिक्र किया, तो अगर कुछ लोग इसको उगा रहे हैं, पैदा कर रहे हैं, संभाल रहे हैं, तो कुछ लोगों को हम इंगेज कर सकते हैं, नौजवानों को, जो इसको बेचें भी सही। और बेचने के लिए अगर हम बात करें तो हमारे बहुत ज्यादा तादाद में लोग सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं। हमारे जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर यूथ काम कर रही है और डिफरेंट किस्म की अर्निंग कर रही है। तो उसको देखते हुए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि हम लोगों को इसके साथ इंगेज कर दें, और वो सीजनल पूरे साल कुछ ना कुछ चल रहा होता है, तो वो इसको बेच सकते हैं। और अगर हम चाहें तो इसको फर्दर इसको डिफरेंट प्रोसेसिंग के जरिए भी बेचा जा सकता है। अगर हम बहुत सारे बड़े बड़े फार्म्स की बात करें तो उन्होंने अपने प्लांट्स लगाए हुए हैं और उसको प्रॉपर इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। हमारा वो एक बहुत बड़ा मसला ये है कि अनएम्प्लॉयमेंट रिड्यूस कर रहे होंगे हम एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी भी दे रहे हैं, हम स्टेट को भी सपोर्ट कर रहे हैं, हम अपने मुल्क की इकोनॉमी को भी, और जो यहाँ से अर्न कर रहा होगा डेफिनेटली वो मुल्क की तरक्की में सर्व भी कर रहा होगा। उसने यहाँ से कमाना है और इसी मुल्क के अंदर खर्च करना है। तो ये एक सीजनल अपॉर्चुनिटी सही, लेकिन ये एक बेहतरीन शानदार किस्म की अपॉर्चुनिटी है। और इसी तरह वो बाकी डिफरेंट प्रोडक्ट्स और डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज को हंट करके, फ्रूट्स तो एक चीज़ है, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल हैं। अगर आप पिछले दिनों की बात करेंगे तो आपको टमाटर बहुत सस्ता मिल रहा था, और हमें देखने में ये भी आया बहुत सारी जगह पे कि लोग उसको ज़ाया कर रहे हैं रेट ना होने की वजह से, जबकि उसकी प्रोसेसिंग एक पूरा अमल है कि अगर उसको प्रोसेस करके बेच दिया जाता तो शायद उससे केचप बनाया जा सकता है, शायद उससे बहुत सारी बायो प्रोडक्ट्स तैयार की जा सकती हैं जिनको बेचा जा सकता है और एक अच्छा रोजगार कमाया जा सकता है। तो आज हम बात कर रहे थे आम के हवाले से, और आइंदा आने वाले जो दिन हैं उनमें भी आम के हवाले से हम बात कर रहे होंगे। मुल्तान का जिक्र हो और आम का जिक्र ना हो, ये हो नहीं सकता। इसी तरह हमारा मुजफ्फरगढ़, भावलपुर, रहीम यार खान, लोधरा, मुल्तान, खानेवाल, कबीरवाला, ये जो इलाके हैं हमारे आम का गढ़ हैं, और इनके ऊपर हम मजीद आगे आने वाले दिनों में पूरी सीरीज करने आम के ऊपर जा रहे हैं। आम की मार्केटिंग, आम के बाय प्रोडक्ट्स, इसका पल्प, इसकी डिजिटल मार्केटिंग, इसकी एक्सपोर्ट,
اس तमाम के ऊपर जो है वो हम बात करेंगे। प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम को पहुंचा। अतर लाशारी को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।